आखिरा। परवरदिगार आलम इस इदारे को कायम दायम फरमा, यहाँ काम करने वालों को कायम दायम फरमा, हमारे मुल्क की खैर फरमा, इसकी खैर चाहने वालों की खैर फरमा। वतन अजीज़ को दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमा। वतन अजीज़ के लिए जिन लोगों ने शहादतें कुर्बानियाँ पेश की, अल्लाह उनके आला दर्जात को और बुलंद फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिहि। आज का ये प्रोग्राम जिसका इनेकाद बसिलसिलाए 6 सितंबर यौम दिफाए पाकिस्तान किया जा रहा है और हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान मोहतरमा MPA साहिबा तशरीफ़ ला चुकी हैं। हम गवर्नमेंट हाई स्कूल इस्लामिया लाहौर कैंट की तरफ से आपको वेलकम करते हैं मैम। और जिस तरह के आप सब जानते हैं कि हमारा ये 6 सितंबर का यौम दिफा का प्रोग्राम, इसका अगर बैकग्राउंड हम देखें तो 6 सितंबर 1965 दुश्मन ने एक अब कह लें हरबा अपनाया। उनकी सोच ये थी कि हम इस मुल्क पर हमला करते हैं, इनकी अमलाक को नुकसान पहुंचाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी तरफ से आप सब बच्चों को, असातिज़ा को, प्रिंसिपल को, हेड मिस्ट्रेस साहिबा को, सबकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबके दरमियान आकर बहुत अच्छा लगा मुझे और बहुत खुशी हुई, क्योंकि ये 6 सितंबर जो है हम सबको बहुत सारे सबक भी देती है। इससे हमें बहुत कुछ सीखना चाहिए। अभी जब मैं देख रही थी स्क्रीन पर और आप सबको भी देख रही थी, आप सब भी उसके साथ जो परफॉर्मेंस कर रहे थे, परचम लहरा रहे थे, तो शोहदा जो है अल्हम्दुलिल्लाह इनकी शहादतों की वजह से आज हम सुख और चैन की ज़िंदगी गुजार रहे हैं और ये मुल्क हमारा है। क्योंकि कलमे के नाम पर यह मुल्क हमने हासिल किया और कलमे के नाम पर जब हासिल किए हुए मुल्क की हम हिफाजत करेंगे तो फिर अल्लाह ताला भी अपनी बरकतें हम सबको अता करेगा। मेरे यकीन करें कि रोंगटे खड़े हो गए जब शोहदा की वो यादें ताज़ा हुई, हमने देखा सब। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम सब शोहदा के वारिस हैं और गाजियों के। गाजी जब वापस लौट के आते हैं, जब वो हमें बातें बताते हैं, ख़ानदान में भी मेरे भी मामू शहीद हुए 1965 में, तो जब ये शहीद हुए तो उनके बाद फिर जो साथी होते हैं वो आते हैं, बताते हैं सब कुछ। तो उन गाजियों की अज़मतों को सलाम कि उनके हौसले और बुलंद होते हैं और वो आके फिर सबको एक ताज़ा वाक़यात सुनाते हैं और सुनाने के बाद वो सबसे एक वादा लेते हैं कि सब माएँ ऐसे ही बच्चों को जन्म दें जो अपने वतन की खातर अपनी जान इस्लाम और वतन पे कुर्बान कर दें। यह उन माओं की अज़मतों को सलाम है। हर माँ बच्चा पैदा ज़रूर करती है, लेकिन उसकी तरबियत जो है इस्लाम के अंदर, जो जितने भी शहीद हुए वतन की खातर, अपने इस्लाम की खातर, उन शोहदा की अज़मतों को हम सलाम पेश करते हैं आज का दिन। अल्लाह ताला हम सब को इस मुल्क की हिफाजत की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि इस मुल्क को बहुत सारी माओ बहनों की इज़्ज़तों को कुर्बान करने के बाद हमने हासिल किया। हमारी जवान बेटियां बहनें कुओं में छलांगे लगा दी, लेकिन अपनी इज़्ज़त बचाई उन्होंने। ये कुर्बानियाँ जिन्होंने दी हैं, अपने भरे हुए घर, अपनी जायदादें, अपना जेवर, पैसा, ये सब कुछ छोड़ने के अलावा सबसे बड़ी कुर्बानी होती है पूरे ख़ानदान कुर्बान करते हैं। उन कुर्बानियों के बाद ये मुल्क हमें हासिल हुआ। इसलिए हम सबको अपने मुल्क की हिफाजत करना है और इस मुल्क की हिफाजत करने वाली, सरहदों की हिफाजत करने वाले जवान, आर्मी के अदारों के जो मुल्क की हिफाजत कर रहे हैं, उन सब की अज़मतों को सलाम। और हम सबको भी उसमें अपना हिस्सा डालना है और अपना किरदार अदा करना है। जैसा कि आप सबको पता है कि मरियम नवाज़ शरीफ साहबा जो है, मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की साहबजादी हैं और वो इस वक्त CM पंजाब हैं। और आप सबको इस बात का भी पता है, क्योंकि सब लोग बच्चे आप स्कूलों में हो, असातिज़ा भी आप लोगों को बताते हैं कि 1000 मिलियन रुपए से दूध न्यूट्रिशन प्रोग्राम का आगाज़ कल से मरियम नवाज़ शरीफ साहबा कर चुकी हैं। इसके अलावा स्कूल्स में फ़ंड की कमी को दूर करने के लिए भी
اس کی مد میں بھی رقم جو ہے پہلے سے زیادہ دی گئی ہے، اس لیے یہ بھی ایک خاطر خواہ اضافہ آپ سب کو مبارک ہو۔ مسلم لیگ نون اسکولوں کے اندر جہاں جہاں اساتذہ کی کمی ہے وہاں جائیں گے تاکہ بچوں کی پڑھائی کا حرج نہ ہو۔ اس کے علاوہ مسلم لیگ نون ایجوکیشن کو پروموٹ کرنے کے لیے کمیٹڈ ہے۔ ہم ہر حال میں کوالٹی ایجوکیشن مہیا کریں گے۔ طلبہ سے گزارش ہے کہ اپنی تعلیم پر توجہ دیں، کسی بھی قسم کے انتشار اور انتشاری لوٹوں کا حصہ نہ بنیں، کیونکہ انتشار پھیلانے والے لوگ جو ہیں وہ صرف انتشار پھیلا سکتے ہیں، ملک کو ترقی کی طرف لے کے نہیں جایا جا سکتا اس ایسے لوگوں کے ساتھ چل کے، کیونکہ قومیں صرف اور صرف تعلیم سے ہی ترقی حاصل کر سکتی ہیں۔ اسکول میں اساتذہ کی کمی پوری کرنے کے بعد جو گورنمنٹ نے ایک اور اچھا اقدام کیا ہے، پہلے سی ایم جب پنجاب میاں شہباز شریف صاحب تھے ان کے دور میں یہ ہوا، انہوں نے کوشش کی کہ بھئی کمیٹیز بنائی جائے، ایگزام لیے جائیں اور جو اساتذہ سب سے اچھے نمبر لیں، سب سے اچھی پرفارمنس دکھا سکتے ہو، ان اساتذہ کو آگے لایا جا سکے۔ یہ بھی آپ سب کو مبارک ہو، اس سے بھی آپ سب کی تعلیم و تربیت بہتر ہوگی انشاءاللہ۔ مجھے یہاں آ کر بہت خوشی محسوس ہوئی۔ امجد اعجاز صاحب ماشاءاللہ بہت ہی اچھے، محنتی، ایماندار، یہاں پر اسکول کو دیکھ رہے ہیں۔ میں پہلے بھی خواہش ہوتی ہے کہ میں کچھ اچھوں کے پاس بیٹھوں تو میں ان سے کچھ نہ کچھ سیکھ لوں، کیونکہ جب انسان سیکھتا رہتا ہے تو وہ کچھ نہ کچھ پاتا رہتا ہے اور منزلیں بھی اس کی آسان ہو جاتی ہیں، اور جب ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے سیکھ لیا ہے وہاں ہم ختم ہو جاتے ہیں۔ تو میری خواہش ہوتی ہے کہ میں اساتذہ کے درمیان بھی بیٹھوں، کیونکہ والدین کے بعد کا رتبہ جو ہے اساتذہ کا ہے، اور اساتذہ بھی ہمارے ماں باپ جیسے ہمارا خیال رکھتے ہیں اسی طرح اساتذہ رکھتے ہیں۔ رات کو سوئیں تو اپنی ماں کے ہاتھ اور پاؤں اور والد کے چوم کے سویا کریں اور ان کی خدمت کریں، ان کی ہر بات مانیں۔ اس سے انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کی نظر کرم رہے گی، ماں اور باپ کی دعائیں جو ہیں وہ آپ کو زمین سے آسمان تک پہنچا دیں۔ 42.5 ارب روپے کا بجٹ صرف تعلیم کے لیے پیش کیا گیا۔ پنجاب حکومت نے جو کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ اتنا زیادہ بجٹ پیش کیا گیا، اور یہ ایجوکیشن کے لیے آپ سب کے لیے پیش کیا گیا۔ میں تو خراج تحسین پیش کرتی ہوں سی ایم کو کہ انہوں نے اتنا زیادہ آپ کا خیال رکھا۔ اب آپ سب بھی مجھے بتائیں کہ آپ سب سی ایم سے خوش ہیں؟ آپ سب کی خواہش ہے کہ سی ایم آپ کے اسکول میں آئے؟ مجھے ہاتھ اٹھا کے بتائیں کون کون چاہتا ہے کہ سی ایم پنجاب اسکول میں آئے؟ انشاءاللہ یہ آپ کا میسیج جو ہے سی ایم پنجاب تک میں پہنچاؤں گی کہ یہاں پر 3 اسکولوں کے بچے اکٹھے ہوئے ہیں۔ پرنسپل ادھر امجد اعجاز صاحب ہیں، محترمہ کلثوم کیانی صاحبہ ہیں، جناب یعقوب صاحب ہیں۔ یہ آپ سب کے بچوں کو دوبارہ سے ملنے کی آپ سب کو جو سی ایم کے ساتھ خوشی ہوگی وہ انشاءاللہ میں کوشش کروں گی کہ یہ خوشی سی ایم آپ کو دیں اور آپ سب کے درمیان وہ اپنا تھوڑا سا وقت نکال کے آئے۔ سی ایم پنجاب، سی ایم پنجاب، مریم نواز، میاں محمد نواز شریف، آپ سب کا بہت شکریہ۔